औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इनाम बुढ़ाया और आप देख रहे हैं इनाम मिला यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कल हाफिज़ाबाद के अंदर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें स्कूल के चपड़ासी ने मुक़द्दस औराक कुरान के कुछ औराक को आग लगाई है। और ये वाक़या किस तरह पेश आया है और क्या उसने जानबूझ के आग लगाई है या ये गैर इरादी तौर पे हुआ काम। कल मैं वाक़े से तकरीबन 1 घंटा बाद दारे अरकम स्कूल के पास पहुंचा जहां पे हाफिज़ाबाद में एहतजाज जारी था। वहां पे पहुंचने के बाद मैंने सारे जो एहतजाज करने वाले थे उनका जायज़ा लिया, तो एक बंदा जो है वो बहुत ज़्यादा जज्बाती था, जिसका सिर्फ यही मुतालबा था कि उस आग लगाने वाले को मेरे सामने लेके मैंने उसे आग लगानी है, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। जज्बात से वो सारा कुछ करना चाह रहा था, बिल्कुल होश में नहीं आ रहा था, ना ही किसी की वो बात सुन रहा था। पहले बात ये करते हैं कि उसने वो जो आग लगाई है वो कैसे लगाई है। हुआ कुछ यूँ है, मेरी जो मालूमात जो मेरे तक मालूमात पहुँची हैं उसके मुताबिक हुआ कुछ यूँ है कि इतवार वाले दिन इनकी सफाई का दिन होता है। डेली बेसिस पे दारे अरकम के अंदर जो बच्चे पढ़ते हैं, छोटे बच्चे जो हैं वो डेली बेसिस पे किताबें भी फाड़ते हैं, कापियाँ भी फाड़ते हैं, उनके औराक होते हैं, बाज़ औक़ात किताबें फटी वहीं पे छोड़ के चले जाते हैं। और दारे अरकम के अंदर क्योंकि कुरान मजीद भी पढ़ाया जाता है, कुरान नाज़रा भी पढ़ाया जाता है, वो सूरतें भी याद करवाते हैं ज़बानी, तो इस हवाले से वहाँ पे कुरान, सूरत यासीन और सिपारे वगैरह तो मौजूद थे ही। और छोटे बच्चों की वजह से हमारे यहाँ पे बच्चों से बड़ों के पास हों तो वो भी फट जाते हैं, तो छोटे बच्चों की वजह से जो सिपारे, जो कुरान मजीद या जो कुछ फटा हुआ था, उन्होंने इंतज़ामिया ने उनको ऐसे किया कि जो किताबें और कापियाँ थी उनको अलहदा बोरे के अंदर डाला, और जो मुक़द्दस औराक थे, कुरानी औराक, उनको अलहदा शापर के अंदर डाल दिया। मैं ये वीडियो बनाते हुए इंतहाई हसास तरीके से बात इसलिए कर रहा हूँ कि वीडियो देखने वाले कहीं मेरे ऊपर ये फतवा ना लगा दें कि ये उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं बिल्कुल ये इस तरह आपके सामने नहीं बैठा हुआ कि मैं उसकी वकालत करूँ। उससे जो गुनाह हुआ है उसको लाजमी सज़ा मिलनी चाहिए, लेकिन जो सच बात है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं वो आप तक पहुँचाऊँ। बहुत सारे पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान से बाहर लोग इस इज़्तिराब में हैं कि हकीकत उन तक पहुँचे, तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा हकीकत उन तक पहुँचाऊँगा। तो जो उन्होंने शापर में डाल के मुक़द्दस औराक भी वहीं रखे हुए थे और साथ में दूसरे तोड़ों के अंदर और बोरियों के अंदर दूसरे औराक भी पड़े हुए थे। कल सफाई वाले ने आके वहाँ पे सारा कुछ उठाया, और चूँकि बंद था, वो बोरी भी बंद थी और शापर भी ऊपर से गिरा लगी हुई थी, तो उसको नहीं समझ आई कि इसके अंदर क्या है। उसने वहाँ से वो सारा कुछ उठाया और बाहरले गेट के सामने खाली जगह थी जहाँ पे लाइनें हैं, वहाँ पे उसने रख के, और ऐनी शाहिदीन जो उनका जो वहाँ पे मौजूद थे वो कहते हैं कि इसने ऊपर पेट्रोल भी फेंके। हम कोई भी चीज़ अगर जलाने की नीयत से रखते हैं तो उसके ऊपर पेट्रोल फेंकते हैं ताकि जल्दी जल जाए और जल्दी ख़त्म हो। उसने क्या किया, उसके ऊपर पेट्रोल फेंक के उसको आग लगा दी। आग लगाने के बाद जब शापर या तोड़ा फटा तो वो अंदर चला गया। पीछे से बच्चे वहाँ पे खेल रहे थे, उन्होंने आके देखा कि यहाँ पे तो कुरानी औराक जल रहे हैं, उन्होंने वहाँ से कुरानी औराक निकालना शुरू किए। मैं कोशिश करूँगा कि अल्लाह मेरे से झूठ ना बुलवाए, जो मेरे तक बात पहुँची है मैं सच आप तक पहुँचाऊँ। वहाँ पे वो बच्चों के साथ मेरे तक जो मालूमात पहुँची वो ये है कि वही बंदा जिसने आग लगाई थी वो ख़ुद भी आया है और उसने भी कुरानी औराक को पकड़ने की कोशिश की है। और इतनी देर में बंदे इकट्ठे होना शुरू हो गए हैं, उन्होंने यहाँ पे आके नारेबाजी भी शुरू कर दी है, कुरानी औराक को उठा लिया, पकड़ लिया। ये हर किसी के जज्बात, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, कहीं पे भी मुक़द्दस औराक की तौहीन होगी तो हमारे दिल दुखेंगी, हमारे जज्बात भी इसी तरह होंगे जिस तरह इनके थे। तो फिर उसने क्या किया कि उसने भी उन बच्चों के साथ मिल के वहाँ से औराक उठाना शुरू कर दिए। लेकिन चूँकि वह उधर चौकीदार था, तमाम इलाके को पता था कि यही स्कूल का चौकीदार है, उन्होंने 15 पे कॉल की है। 15 पुलिस आई है, उसने एहतजाज वगैरह जो है ज़िली जो हाफिज़ाबाद सिटी पुलिस है वो पहुंची, उन्होंने एहतजाज रुकवाने की कोशिश की है। लेकिन चूँकि एहतजाज के वक्त सारे बहुत जज्बाती थे, उन्होंने पुलिस वालों की बात सुनना गवारा नहीं की, और थोड़ी ही देर बाद बंदा गिरफ्तार भी हो गया, उसके खिलाफ पर्चा भी हो गया। हाफिज़ाबाद के जय्यद उलमा ठट्टा खोखरा के फाटक पर मौजूद थे, जो तकरीबन 500 से 1000 के करीब मर्दो ख़वातीन, सिर्फ मर्द नहीं ख़वातीन
اور بچے بھی وہاں پہ موجود تھے، اور میں نے خود دیکھا ہے کہ خواتین زاروں قطار رو رہی تھیں کہ یہ مقدس خوراک کی یا ہمارے مقدس کتاب قرآن مجید کی بے حرمتی ہوئی ہے۔ بالکل ہمارے جذبات یہی ہونے چاہیے، لیکن اگر کسی نے ارادی طور پہ یہ کام کیا ہے اور اس کی نیت یہ ہے کہ میں بے حرمتی کروں گا، علماء زیادہ بہتر جانتے ہیں، اگر کسی نے اس نیت سے کیا کہ میں مسلمانوں کے دل دکھاؤں یا میں ارادی طور پہ اس کو آگ لگاؤں، پھر یہ بہت بڑا جرم ہے، اس کی بہت سزا ہونی چاہیے، اس کو سریعام آگ لگانی چاہیے، بالکل یہی ہونا چاہیے۔ اگر غیر ارادی طور پہ ہوتا ہے تو ہم ایز اے مسلمان ہمیں بھی چاہیے کہ اس کا موقف تو سنیں، اس نے یہ کیسے ہوا ہے، یہ کیوں ہوا ہے۔ اچھا، علماء وہاں پہ موجود تھے، انہوں نے جب انتظامیہ کے ساتھ مذاکرات کیے ہیں تو انہوں نے وہاں پہ موجود لوگوں کو کہا ہے کہ آپ ایسے کریں، احتجاج ختم کر دیں، روڈ کھول دیں، چونکہ یہ روڈ سرگودا فیصل آباد سے لے کے حافظ آباد سے گزرتا ہوا گجرانوالا، سیالکوٹ، ڈسکا اور راول پنڈی تک یہ سارا روڈ استعمال ہوتا ہے، یہاں پہ بڑی ٹریفک ہوتی ہے، پورا سمجھ لیں یہ پنجاب کا علاقہ جو ہے سارا اس روڈ کے ساتھ وابستہ ہے۔ علماء نے ریکویسٹ کی کہ آپ ایسے کریں، ہمارا مطالبہ یہی تھا کہ بندے کو گرفتار کیا جائے اور اس کے خلاف پرچہ دیا جائے، وہ بالکل ہو گیا ہے، بندہ گرفتار ہو گیا ہے، پرچہ ہو گیا، تو آپ ایسے کریں روڈ کھول دیں۔ لیکن میں نے کل وہاں پہ دیکھا ہے کہ انتہائی جذباتی انداز میں ایسے لوگ جن کو میں نہیں سمجھتا کہ ان کو پوری نماز یا پورے جو اسلامی قوانین ہیں وہ آتے ہوں گے، وہ آگے سے علماء کو کہہ رہے ہیں جذباتی انداز میں کہ تسی کون ہوندے ہو سانو اتھوں کلن والے، اساں اس بندے نو مار کے جانا ہے، تسی جانا ہے تو جاؤ، اسی اتھے ہی رہنا ہے، اساں یہی کرنا ہے۔ یہ رویہ انتہائی افسوسناک ہے، اس نے جو کام کیا وہ بھی افسوسناک تھا، لیکن جو احتجاج میں موجود لوگ کر رہے تھے وہ بھی انتہائی افسوسناک تھا۔ اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایمبولینس کے اوپر بھی حملہ کیا گیا، اس کے ڈرائیور کو مارا گیا اور ایمبولینس کو بھی نقصان پہنچایا گیا۔ پھر اس کے بعد حافظ آباد شہر کے اندر آ کے انہوں نے بہت ساری عمارتوں کو نقصان پہنچایا، تھانہ سٹی یا جو ہمارا خدمت مرکز ہے حافظ آباد میں، وہاں پہ بھی نقصان، شیشے توڑے گئے، ان کے گلوب توڑے گئے، ڈنڈے سوٹا بردار عوام نے آ کے بڑا وہاں پہ نقصان پہنچایا۔ یہ ہمارا اسلام امن کا گہوارہ ہے، امن کا درس دیتا ہے کہ اگر کسی سے کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو غلطی کی گنجائش تو ہونی چاہیے، اپنے غلطی جو ہو گئی ہے اس کی معافی مانگنے کی گنجائش ہونی چاہیے۔ لیکن یہاں پہ ہمارا انداز ہی کچھ اور ہو جاتا ہے، ہم تو ایسے ہوتا ہے جیسے کسی واقعے یا اس طرح کے سانحے کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ جیسے ہی کوئی ہمیں اس طرح کا ویک پوائنٹ ملے تو ہم سارا کچھ توڑنا پھوڑنا شروع کرتے ہیں۔ کل حافظ آباد کے اندر انتہائی برے طریقے سے ٹریفک جام رہا، لوگ بڑے پریشان رہے، لیکن جو کچھ بھی ہوا یہ انتہائی افسوسناک تھا دونوں طرف سے۔ ہمارے جو علماء ہیں انہوں نے کل بڑا اچھا کردار ادا کیا، انہوں نے جو مظاہرین تھے ان کو منتشر کرنے کے لیے بڑی کوشش کی، اس میں تمام مکاتب فکر کے علماء جن میں بریلوی حضرات، بریلوی علماء، دیوبندی علماء، اہل حدیث یا دوسرے بھی جتنے بھی سماجی اور سیاسی کارکن ہیں، انہوں نے بھی بڑی اس میں کوشش کیا ہے کہ حالات جو ہیں وہ بہتری کی طرف لے کے آئیں۔ رات دیر تک دیکھا ہم نے۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں حافظ آباد کے سیاستدان جن میں جناب شوکت علی بھٹی صاحب، انہوں نے بھی کل موقع پہ آ کے انتظامیہ کے ساتھ اور مظاہرین کے ساتھ مذاکرات کیے۔ اس کے بعد مامون جعفر تارڑ صاحب جو MP ہیں، جناب میاں شعیب یا تارڑ صاحب، چودھری شعیب یا تارڑ صاحب اور رانا عرفان جاوید صاحب، اور اس کے علاوہ حافظ آباد کے جو جتنے بھی سیاستدان اور سماجی کارکن انہوں نے آ کے رات کو مذاکرات کیے اور وہاں پہ رات دیر گئے، دھرنا ختم کروایا۔ تو اس میں ایک چھوٹی سی میں بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن مجید کو اگر آپ اس نیت سے جلاتے ہیں کہ اس کو ہم محفوظ کر دیں، علماء کا کہنا ہے، میرا نہیں، میں نے یہ علماء سے ایک دو سے پوچھا ہے، ان کا کہنا یہی ہے کہ یہ کوئی غلط نہیں ہے۔ اگر آپ اس نیت سے قرآنی اوراق کو آگ لگا کے جلاتے ہیں کہ ان کو ہم محفوظ کر دیں تو یہ غلط نہیں ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بہت سارے قرآن کے نسخوں کو اسی طرح جلا کے محفوظ کیا گیا، لیکن یہاں پہ جو واقعہ ہوا ہے یہ اس سے بالکل ہٹ کے ہے۔ تو میں تمام دیکھنے والوں سے یہی اپیل کرتا ہوں کہ اگر آپ مظاہرین میں شامل ہو رہے ہیں یا مظاہرین میں ہیں تو میری آپ سے دستہ گزارش یہی ہے کہ احتجاج کو ختم کریں، اور حافظ آباد کا امن جو الحمدللہ، حافظ آباد بڑا پرامن شہر ہے اور بڑا پیار کرنے والا، محبتیں بانٹنے والا شہر ہے، یہاں پہ
हर बच्चा एक दूसरे के साथ, हर बड़ा बूढ़ा नौजवान एक दूसरे के साथ मोहब्बतें बांटते हैं, हर वक्त हंसी मजाक करते रहते हैं। लेकिन इस तरह के वाक़यात को लेके हमें इस तरह का इमेज दुनिया को नहीं दिखाना चाहिए जिससे हमारे अफजाबाद की जग हंसाई हो। जो वाक़या हुआ ये इंतहाई अफसोसनाक है, जिसने किया उसको बिल्कुल शामिल तफ्तीश किया हुआ है। बाकी जो हमारे अदारे अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे तरीके से तहकीक भी करते हैं और तफ्तीश भी करते हैं। तो इंशाल्लाह अगर जो इस वाक़े में मुलव्वस है सबको इंशाल्लाह ये हमारे अदारे पकड़ेंगे भी और उनको कड़ी से कड़ी सज़ा भी देंगे। लेकिन जो मुज़ाहिरीन नुकसान कर रहे हैं, मेरी गुजारिश है कि अपने अमलाक का नुकसान ना करें। ये हमारे टैक्स के पैसों से बनी हुई चीज़ें हैं, ये हमारे खून पसीने से बने हुए थाने, ये खिदमत मरकज़, ये एम्बुलेंसेस, ये रोड गलियाँ, ये बाज़ार, ये सारा कुछ हमारा अपना है। इसके साथ हमने प्यार करना है, हमने इसके साथ मोहब्बत करनी है। और उम्मीद है कि हाफिज़ाबाद के जो शहरी हैं वो इस वीडियो को अपने दोस्तों तक लाजमी शेयर करेंगे कि एहतजाज करना अच्छा है, लेकिन अगर किसी बेगुनाह को सज़ा मिलती है तो उसका भी आगे जाके अल्लाह के हुजूर पेश हो के हमने जवाब देना है। तमाम देखने वाले दोस्तों से मैं यही गुजारिश करता हूँ कि एहतजाज को ख़त्म करें, या अपने दोस्त अहबाब जिस वक्त एहतजाज में मौजूद हैं या एहतजाज का इरादा रखते हैं वो इस इरादे को तर्क करें और अदारों पे छोड़ दें कि इंशाल्लाह वो हमें मायूस नहीं करेंगे। तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया जिन्होंने ये वीडियो देखी, और वीडियो को दोस्तों तक शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही मुझे हाफ़िज़ इनामुर रहमान बुराया को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।